कॉम्प्लिकेटेड सिचुएशन के बारे में आप सुनते हैं, चाहे हेल्थ हो, चाहे एजुकेशन हो, चाहे रिहैबिलिटेशन ऑफ द फ्लड इफेक्टीज़ हो, आपको कहीं ना कहीं अंदर से बहुत गुस्सा आ रहा होता है. और वैसे तो हमें गुस्से को मैनेज करने के लिए कहते हैं जी गहरी सांस लें, पानी पिएं, बैठ जाएं, बट एवरी डे व्हेन यू गोइंग थ्रू दैट हम सब की एंगर मैनेजमेंट फ्लॉप हो चुकी है. या तो हम अंदर से घुट घुट के अपने आप को बीमार कर रहे हैं, या फिर किसी का गुस्सा किसी पे उतार रहे हैं, जो कि आज का हमारा फेवरेट टॉपिक है. जहाँ हम हेल्पलेस फील करते हैं वहाँ तो हम कुछ कह नहीं सकते, वहाँ मुरव्वतन मजबूरन हमें चुप रहना पड़ता है. मिसाल के तौर पर आपके ऑफिस में इस वक्त क्योंकि हालात टफ हैं तो सेठ को शायद बैलेंस शीट को देख के, बैंक स्टेटमेंट को देख के गुस्सा आ रहा होता है, वो अपने मुलाजिम पे निकाल देता है. मुलाजिम को क्योंकि उसकी नौकरी की ज़रूरत है और मार्केट में नौकरियां मौजूद नहीं है, वो भी वहाँ पे अपना गुस्सा ज़ब्त कर लेता है. घर आके बच्चे की खामखा पिटाई कर देता है, बीवी की दाल में नुक्स निकाल देता है. तो आई मीन हम कहीं का गुस्सा जो कहीं निकाल रहे हैं, क्या ये वाकई ऐसा ही है? आई वांट टू अंडरस्टैंड दिस अ लिटिल बेटर. ख़ास तौर पे साइकोलॉजिकली हमारे जहन में क्या हो रहा है? क्या हम ये डिफ्रेंशिएट कर पा रहे हैं कि दरअसल गुस्सा मुझे काम पे आ रहा है जो मैं घर वालों पे निकाल रहा हूँ, या उस वक्त वो चीज़ हमें ट्रिगर करती है और आपके लिए सबकॉन्शियसली इन सब चीज़ों को अलग अलग करना, इनकी बाउंड्रीज़ मुतय्यन करना मुश्किल हो जाता है. लेट्स ट्राई एंड अंडरस्टैंड दिस, एंड ख़ास तौर पे बिकॉज इट इज़ कॉस्टिंग अस आवर रिलेशनशिप्स. कुछ बहुत बेहतरीन ताल्लुक़ आपके इसकी वजह से ख़त्म हो रहे हैं. सो लेट्स टेक अ लुक कि लोग इसके बारे में क्या कहते हैं, हमारे पैनल इसके बारे में क्या कहता है. आई वांट टू फाइंड आउट क्या हमारे पास पब्लिक ओपिनियन है इसके बारे में, तो मुझे बताइएगा. मीनवाइल आई एम गोइंग टू इंट्रोड्यूस माई पैनल टू यू. फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट जी हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर वजीहा. शी इज़ अ कंसल्टेंट क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट, साइकोथेरेपिस्ट. इसके अलावा असिस्टेंट प्रोफेसर भी हैं एट द इंस्टीट्यूट ऑफ प्रोफेशनल साइकोलॉजी एट बहरिया यूनिवर्सिटी. थैंक यू वेरी मच फॉर बीइंग हियर. इसके अलावा महविश ताहिर हमारे साथ मौजूद हैं जो कि इमोशनल वेलबींग और लाइफ कोच हैं. आप भी लोगों की मदद करती हैं व्हेन इट कम्स टू मैनेजिंग स्ट्रेस एंड अचीविंग देयर डिज़ायर्ड गोल्स. थैंक यू वेरी मच फॉर बीइंग हियर. अच्छा, ये अगर मामलात आप इनके पास, इन दोनों के पास जाके हल ना करें तो फिर हमारे तीसरे मेहमान के पास जाना पड़ता है क्योंकि मामलात इतने बिगड़ जाते हैं, फिर आपको कोर्ट कचहरी का रुख करना पड़ता है, काजी बुलाना पड़ता है कि भाई हम दोनों के बीच में सुलह करा दें या इंसाफ कर दें. तो हमारे साथ मौजूद हैं हम सब के फेवरेट ख्वाजा नवीद साहब. बहुत बहुत शुक्रिया ख्वाजा साहब. थैंक यू वेरी मच. ख्वाजा साहब, ये सच कहा ना, यहाँ बात नहीं होती तो फिर आप तक आना पड़ता है. लेकिन जब मैं सोचती हूँ कि माहिर नफ्सियात, काउंसलर, थेरेपिस्ट इतने ज़्यादा पॉपुलर नहीं थे, यानी उनकी एक्सेप्टेंस नहीं थी, इतने प्रोफेशनल्स नहीं थे, तो ये जिम्मेदारियां भी आप लोगों के हिस्से होती हैं. हमारे जिम्मे थी काउंसलिंग करना, लोगों को बताना, समझाना, कूल डाउन करना. सबसे बड़ी बात तो कूल डाउन करना. यार इसको माफ कर दो, चलो खत्म कर दो, नो सुलह कर लो, ये कर लो, ये हम करते थे, है ना. और मर्डर केसेस में कॉम्प्रोमाइज करा देते थे. बिल्कुल. और ख़ास तौर पे आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट्स, या लोगों को ये बताना कि देखो इतनी बड़ी बात नहीं है, या बगैर कोर्ट में गए हुए उन मामलात को हल कर देना, जो भी उनका तरीका है कि अच्छा जी इस पर सबसे कम नुकसान इस तरह होगा, ऐसे कर लीजिए, बजाय इसके कि आप साल साल तक ये केस लड़ते रहें. कितनी हद तक ये चीज़ें गुस्से की वजह से होती हैं, जो भी मामलात में इख्तिलाफ? बात ये ना कि गुस्सा एक नेचुरल सी, वो जिस तरह ना आदमी को जुकाम लगता है या छींक आती है, बिल्कुल ऐसे गुस्सा भी आता है. ये क्या, इसको पता नहीं, इनको आता होगा, अंग्रेजी में कहते हैं क्या, इनवॉलंटियर मसल्स या क्या कुछ टाइप की चीज है. रिएक्शन है ना, सोचना नहीं पड़ता कुछ. हाँ, खुद ब खुद जो है ऑटोमेटिक आ जाता है गुस्सा. छोटी सी बात से आ जाता है. आपको पता है कई दफा पार्किंग के ऊपर कि मैं गाड़ी लगा रहा था, दूसरे ने लगा दी, आपस में लड़ पड़े, पढ़े लिखे लोग, और उसमें एंड में पता चला दोनों थाने में बैठे हुए हैं. अच्छा, इसमें एक इंटरेस्टिंग बात मुझे ये नज़र आती है कि कई लोगों को तो अपने रवैये के बारे में पता होता है कि फ़लाना शख्स गुस्से का बहुत तेज़ है, लेकिन मैं अक्सर देखती हूँ कि जो रोड रेज के वाक़यात हैं, हाथापाई के वाक़यात हैं, या पहली दफ़ा आपका इस तरह का ब्रॉल होता है, या खुदा न खासा गुस्से में आप किसी का कत्ल कर दें, तो ये वो एक मॉन्स्टर साइड है आपकी जिससे शायद आप खुद भी वाकिफ़ नहीं होते. एंड दिस इज़ व्हाट आई वांट टू टॉक अबाउट. वजिया, मुझे ये बताओ कि अ लॉट ऑफ टाइम्स लोग कहते हैं मुझे इतना गुस्सा कैसे आया, मैं गुस्से में आपे से बाहर कैसे हुआ, आई डोंट नो एनीथिंग. अच्छा, सबसे पहले तो जो अभी हम बात कर रहे थे सिचुएशनल कॉन्टेक्स्ट की, तो एंगर इज़ अ हेल्दी नेगेटिव इमोशन. हेल्दी नेगेटिव इमोशन है, यानी आपको आना नेचुरल बात है. हम से सब कहीं ना कहीं इस चीज़ से गुजरते हैं कि हम लोगों को गुस्सा आ जाता है. लेकिन ये चीज़ आइडेंटिफाई करना कि हाँ ये मेरा कंसिस्टेंट पैटर्न तो नहीं है. कुछ लोग उसको आइडेंटिफाई कर लेते हैं, कुछ नहीं कर पाते. नहीं, मैं तो कह रही हूँ, और अगर अचानक से फटने का ये होता है कि शायद शुरू से हमारी इमोशनल रेगुलेशन ऐसी नहीं हुई होती. यानी मैंने बहुत दफ़ा अपने आप को शायद इसी से मार्जिन दे दिया, मैंने डिस्प्लेस कर दिया, अगले ने सुन ली मेरी बात, तो शायद मेरा वो कंसिस्टेंट पैटर्न बन गया.
میں نے ریگولیشن نہیں سیکھی ایموشنس کی بچپن سے لے کر اب تک. شاید یا تو میں نے اس کو پہلے انٹرنائز کرنا شروع کر دیا پیسیولی, اور وہ اچانک سے وہ کہتے ہیں نا کہ غبار پھٹا ہے, ٹھیک ہے, تو وہ کبھی کبھار اتنا سچویشنل ہوتا ہے کہ آپ کہتے ہیں کہ بات اتنی غصے والی تھی نہیں جتنا مجھے آیا, اور آپ کو اپنے آپ پہ حیرت ہو رہی اس لیے ہوتی ہے کیونکہ اس سے پہلے جتنی باتیں آپ کے اندر ہیں شاید آپ نے ان پہ غور نہیں کیا ہوتا, یا آپ کو یہ نہیں پتا ہوتا کہ آپ نے اپنے آپ کو ریگولیٹ کیسے کرتے رہنا تھا چھوٹی چھوٹی باتوں پر. یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ اب جیسے آپ ایک نارمل سوٹڈ بوٹڈ ٹائی لگا کے آفس سے نیچے پارکنگ لاٹ پہ آئے ہیں, اور اچانک کسی نے آپ کی گاڑی کو کیونکہ کراس کیا یا آپ کا پارکنگ اسپاٹ لے لیا یا آپ کی گاڑی کو بلاک کر دیا, آپ کو سمجھ ہی نہیں آیا کہ آپ دستوں گرباں کیوں ہو گئے, انہیں نارمل آ رہے تھے, پڑھے لکھے انسان ہیں, ٹاپ آف دا وائس وہ چیخ رہے ہوتے ہیں. ایگزیکٹلی. اچھا مجھے لگتا ہے کہ کہیں نہ کہیں انڈر لائنگ ٹو دیٹ مہوش از اے سینس آف ہیلپ لیسنس. جیسے مجھے بھی میری گاڑی کے آگے کوئی گاڑی پارک کر جائے, مجھے 2 منٹ زیادہ ویٹ کرنا پڑے, یا آگے والی گاڑی سلو, تو مجھے بہت غصہ آنے لگ جاتا ہے. اور میں نے اس کو بیٹھ کے جب سوچا تو مجھے لگتا ہے ان دیٹ مومنٹ آئی اسٹارٹ فیلنگ ویری اسٹک. آپ دیکھو کہ اگر آپ لفٹ میں بھی جا رہے ہو اور آپ نے جانا ہے 7ویں فلور پہ, اور آپ سے پہلے 3 لوگ چڑھ گئے جنہوں نے 2, 3, 4 سب دبا دیے, خواہ کی ایجیٹیشن, حالانکہ آپ کو پتہ ہے وہ 7ویں مالے پہ اسی طرح جائے گی, لیکن یار یہ کیوں رک رہی ہے, کیوں دروازہ کھل رہا ہے, آپ کو خواہ چڑ آ رہی ہے. اچھا اس میں یہ چیز ہے کہ پہلے نہیں تو لفٹ میں بھی تو بھاگ کے ایک آدمی آپ سے پہلے چڑھ جاتا ہے, جب آپ کی باری آتی ہے اب تو وہ فل ہو گیا, آپ جائیں, فل ہو گیا. جی ہماری لائف آج کل کافی فاسٹ ہو گئی ہے جس پیس پہ ہم چل رہے ہیں, تو ہم تھوڑا سا بھی ہمارے پاس مومنٹ نہیں ہے کہ ہم سوچ لیں یا رک کے دیکھ لیں کہ جی کیا ہم غلط کر رہے ہیں. اچھا یہ ہے کہ برین ہمیں چلا رہا ہے, مطلب کوئی آپ کی لفٹ میں چڑھ گیا تو برین نے جیسے آپ کو تھاٹس دی, آپ نے وہ تھاٹس آگے پاس آن کر دی. یو شوڈ ٹیک اے مومنٹ اینڈ تھنک ایٹ دیٹ ٹائم کہ مجھے کیا سوچنا چاہیے. آپ دوسرے کے پرسپیکٹیو سے بھی سوچ سکتے ہیں کہ مے بی ہی از ان اے ہری, اس کو کوئی ایمرجنسی ہو, وہ جا سکتا ہے. اگر آپ تھوڑی دیر پاز کر کے وہ سوچ لیں گے وہ تھاٹ اپنے برین کو فیڈ کر دیں. 1 منٹ میں ایڈ کر دوں, جو روز بچ جاتی ہے گاڑی, یہ جو رات کو فوڈ سپلائی کر رہے ہوتے ہیں نا 8-9 بجے, وہ جہاں ان کا دل کرتا ہے وہ گاڑی اپنی موٹر سائیکل موڑ لیتے ہیں اور گاڑی کے آگے سے یوں نکل جاتے ہیں کہ اگر گاڑی والا ذرا ادھر دھیان ہو تو اڑ جائے. ہاں ویسے یہ میں نے بھی روز کر رہے ہیں وہ, میں تو ڈیلی واچ کرتا ہوں. مجھے ایسا لگتا ہے کہ سارے لوگ, آپ کی جو مہوش کی بات ہی کو اگر کنٹینیو کروں, کہ ہم سب اتنی تیز رفتار زندگی میں ہیں کہ ہم نے لٹرلی جیسے کولو کا بیل ہوتا ہے نا, اس طرح ہم نے بلائنڈرز بلنکرز لگائے ہوئے ہیں اور ہم اپنی لین میں بھاگ رہے ہیں. ہمیں نہیں پتا کہ لیفٹ رائٹ, تو وہ لیفٹ رائٹ کسی کا کراس کرنا ہمیں لگتا ہے کہ او یہ کیا ہوا, میری اسپیڈ مجھے کم کرنی پڑ رہی ہے, یا یہ میرے اسپیڈ پہ میرے ساتھ کیوں نہیں بھاگ رہا, یہ شخص جو میرے ساتھ جس کو مجھے میرے ساتھ کام کرنا چاہیے وہ مجھ سے سلو کیوں ہے. اینڈ دیٹ ٹینڈس ٹو ایجیٹیٹ, کیونکہ آپ کا ذہن بہت تیزی سے بھاگ رہا ہے. سو وی آر گوئنگ ٹو کم ٹو ریمیڈیز فار دیٹ, لیکن ایک کالر ہمارے ساتھ ہیں. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام, گڈ مارننگ. اقبال میں بالکل ٹھیک ٹھاک آیا, آپ کیسے؟ گڈ مارننگ ٹو یو ایز ویل. اللہ کا شکر ہے, سب سے معزز مہمانوں کو سلام ہو. لیکن جو خواجہ صاحب ہے نا, ان کو دیکھ کے میرے چہرے پہ ایک مسکراہٹ آتی ہے, اور مجھے گرو مندر کی چاٹ یاد آ جاتی ہے جہاں میری ان سے پہلی دفعہ ملاقات ہوئی تھی. کیا بات ہے. خواجہ صاحب کو خاص سلام ہو, آپ کے آفس سے بہت قریب ہے وہ گرو مندر کی چاٹ والا. اچھا دیکھیے بات پتہ یہ ہے کہ یہ حقیقت بات ہے کہ لوگ گھر پہ آ کے جو ہے نا اپنے کہیں سے آتے ہیں, کسی کا غصہ آفس سے کوئی کرنچ ہو جاتا ہے یا کہیں اور سے کوئی پرابلم ہوتی ہے, تو وہ سارا غصہ آ کے اپنے بیوی بچوں کو اتارتے ہیں. دیٹ از رانگ. لیکن ایک بات سیدھا میں کہوں گا, لیکن جو کراچی کا ٹریفک ہے, کراچی کی روڈوں کا حال ہے, تو آدمی اریٹیٹ ہو جاتا ہے. اب اریٹیٹ ہوئے گھر آ جاتا ہے, تو عورتوں کو بھی چاہیے کہ گیٹ کھولتے ہی سارے شکایتوں کے انبار نہ لگائیں, ذرا تھوڑا توقف کر لیں, تھوڑی دیر بعد پانی وانی پلا کے پھر آپ بات کر لیں, تو یہ بہت ضروری ہے. اچھا میں آپ کو دونوں طرف سے بتاتی ہوں. دیکھیں جینڈر بائس کو ایک طرف رکھتے ہیں, خاتون میں بھی ہوں, کام میں بھی کرتی ہوں, کراچی کی اسی ٹریفک سے نبردآزما ہو کے میں گھر پہنچتی ہوں, اور میرے گھر میں میری ایک عدد والدہ ہیں ماشاءاللہ سے, تو ان کو بھی آپ نے والا جو مشورہ ہے نا, یہ ہم جب ان کو دیتے ہیں کہ امی 10 منٹ بعد بات کر لیجیے گا, کول ڈاؤن کر لیں, پانی پی لیں, تھوڑا ریلیکس ہو جائیں اس کے بعد بھی. لیکن ماشاءاللہ ہم سب نے, جو میں تھوڑی دیر پہلے بات کی تھی نا کولو کے بیل والے جو ہمارے بلنکرز لگے ہوئے ہیں, اس کی وجہ سے میں اپنی اسپیڈ میں بھاگ رہی ہوں. مجھے لگتا ہے میں گھر آ کے بھی مجھے ABCD کام کرنے, امی نے پورے دن سے ایک فہرست بنائی ہوئی ہے ماشاءاللہ کہ جو کام نہیں ہوئے ہیں اور انہوں نے مجھ سے ڈسکس کرنے, تو وہ میں کہتی ہوں 10 منٹ گزر جائے, 1 گھنٹہ آپ کول ڈاؤن ہونے کا لے لیں, وہ ٹکراؤ ویسے ہی ہونا ہے. آپ کیا کہیں گے یا میں اس بارے میں کہوں گا بالکل ٹکراؤ ہو سکتا ہے, لیکن اس میں ایک دوسرے کے لیے کوشن ضرور رکھیں, تھوڑا سا خیال کر لیں, کوشن رکھنا ضروری ہے, ایک دوسرے کو برداشت کرنا سیکھیں. لیکن ایک سوال ہے میرا, سوال یہ کہ دیکھیں ہم ایک ٹائم ہوتا ہے نا, جیسے میں جب ذرا ینگ تھا تو زیادہ مجھے اندر تھا, پھر مجھے چیزیں سمجھ میں آنے لگی. تو اگر آپ کے اندر میچورٹی ہے نا, تو یو کین کنٹرول یور سیلف.
थोड़ा सा आप कुशन लोगों को दिया करें और थोड़ा कुशन लिया भी करें, यही तरीका है। गॉट इट। बहुत बहुत शुक्रिया याया। अच्छा, एक इसमें स्टडी को इंक्लूड करते चलते हैं, अगर मिडिल एज के बाद मर्द और ख़वातीन की जो बीमारियां हैं उनको कंपेयर किया जाए तो बड़ी इंटरेस्टिंग स्टडीज़ सामने आती हैं। नंबर 1, मर्द बेचारे एक ही दफ़ा किसी जानलेवा मर्ज़ में अचानक से कोई उनको अटैक होगा या बाय द टाइम चीज़ें उनकी डिस्कवर होती हैं तो बड़ी एक्सट्रीम स्टेजेस पे पहुंची होती हैं, इट्स लाइक अ स्पाइक। ऑन दी अदर हैंड ख़वातीन के बारे में साइकोलॉजी और मेडिकल साइंस ये कहती है कि उनको लिंगरिंग प्रॉब्लम्स होती हैं, मोर लाइक डायबिटीज़, हाइपरटेंशन, दिल का छोटा मोटा मसला जो आपके साथ नरम गरम हालात को लेके चलता है। सो दिस सडन कि आपको कुछ हुआ और आप उसी वक्त यूर डन एंड ओवर विद, ये मर्दों के साथ होता है और ख़वातीन लिंगरिंग प्रॉब्लम्स को लेके चलती हैं। बट या हाउ डज दैट रिलेट टू आर एंगर मैनेजमेंट? मुझे लगता है वो गुस्सा, नाइंसाफियाँ पी कर ख़वातीन का ये हाल होता इसकी है। एक बहुत बड़ी रीज़न है पैसिव एग्रेशन। ठीक है, कंसिस्टेंट पैटर्न तो अगर आपका बिल्ड हो गया, अब मर्द हजरात में थोड़ा, क्योंकि हमारी सोसाइटी भी इतना प्रमोट नहीं करती है एक्सप्रेशन ऑफ इमोशंस को, तो जैसे मैंने भी रेगुलेशन की बात की, ख़वातीन का छोटी छोटी बात पर अक्सर कहते हैं चू चू करना है, वो छोटी छोटी भी इसलिए बता रही होती हैं कि दे वांट टू बी हर्ड। लेकिन मर्द हजरात का ये होता है कि शायद वो सोसाइटी आपको शायद प्रमोट नहीं करता है तो आप भी नहीं कहते कोई भी चीज़ आपको फील हो रही है, तो वो भी पैसिव एग्रेशन है, वो पेंट ऑफ फ्रस्ट्रेशन है, वो बिल्ड हो रही है तो एक ही दफ़ा निकलेगी। लेकिन दोनों बीमार पड़ना। और ख़वातीन का ये है कि वो जो छोटी छोटी बात कन्वे होती है, अब आप सोचें कि दूसरा इंसान अभी आपको लिसनिंग स्टेट में है ही नहीं और आप अपनी बात कहे चले जा रहे हैं, तो ना आपकी बात सुनी जा रही है, ठीक है, तो वो ख़वातीन को ये शिकायत रहती है कि हम जितना भी गुस्सा कर लें हमारी बात समझी ही नहीं जाती। हाँ, राइट, कुछ सुनता ही नहीं है मेरी। और मर्द हजरात ये कहते हैं सुनता तो हूँ, हाँ। अब वो सुनते तो हैं लेकिन वो एक्टिव लिसनिंग नहीं है। Exactly. ठीक है, तो वो अच्छा, coping कोई नहीं मेरी सीखी बात हुई। सुनता नहीं है, इसमें आप ये भी देखें कि आमतौर पे जो ख़वातीन बातें कर रही होती हैं वो नैगिंग होती हैं, रेपिटेटिव होती हैं, और वही वाली बात कि इट इज़ लीडिंग टू नो प्लेस। आपको ऐसा लग रहा होता है कि बस ये रोज़ एक लूप में फंसे हुए हैं आप और वही मसले डिस्कस हो रहे हैं लेकिन उनका रिजल्ट। अच्छा, लेकिन ये तो एक एक्सक्यूज़ भी है ना। कई दफ़ा मुझे लगता है कि जिन लोगों पे आपको गुस्सा आ रहा है, जब आप अपना गुस्सा उनसे कम्युनिकेट करते हैं तो वही इस बात को मानने के लिए तैयार नहीं होते कि ये गुस्सा उनकी तरफ जायज़ तरीके से डायरेक्ट किया जा रहा है। ख़ास तौर पे ये ख़वातीन के साथ होता है। ख़वातीन अगर किसी भी बात पे बरहमी का इजहार करें कि भाई घर की चीज़ें तुमने फिर उल्टी रखी है, 15 दफ़ा बताया जूते यहाँ उतारो, तौलिया यहाँ पे रखो, तुमने नहीं रखा, आगे जैसे रिस्पॉन्स क्या मिलता है? मसला इतना बड़ा है नहीं जितना तुम उसके ऊपर रिएक्ट कर रही हो, या किसी ने कुछ कह दिया है, क्या ऑफिस में कुछ हुआ है, बच्चों ने ज़्यादा तंग कर दिया, यानी एक अजीब डिसमिसिंग का अंदाज़ होता है कि ये गुस्सा जो वो कर रही है या जो बात वो कह रही है वो जायज़ नहीं है। दिस इज़ ऑल्सो क्रिएटिंग प्रॉब्लम। महविश, क्या कहोगी? अच्छा, इसका ये है कि ये सिर्फ गुस्सा उस वक्त का, उस सिचुएशन का नहीं होता, ये काफ़ी टाइम से बिल्डअप हो रहा होता है। मतलब मिनी ट्रिगर्स आपके दिमाग में शुरू से होते हैं, और वही जैसे वजिया ने कहा कि वो टू बी हर्ड, वुमेन चाहती हैं कि उनको सुना जाए, जो हमारे मुआशरे में नहीं होता, और हमें यही सिखाया जाता है कि आपने गुस्सा पीना है, मर्द तो गुस्सा करेगा, तो ये एक बिल्ट इन बिलीफ दे दिया जाता है। लेकिन बीइंग अ ह्यूमन, वुमेन की भी फीलिंग्स होती हैं, शी ऑल्सो नीड्स वैलिडेशन, अप्रूवल चाहिए होता है उनको, टू बी फील हर्ड एंड सीन, और वो जब उसे नहीं मिलता तो स्लोली ये चीज़ बिल्डअप होती रहती है और वो दूसरे वेज में कम्युनिकेट करना शुरू करती है। देन शी ट्राइज टू बिकम एंग्री, छोटी छोटी चीज़ें इरिटेट करती हैं। अच्छा, बाय द वे ये मर्द और ख़वातीन दोनों करते हैं। अगर आप बात करें कि मर्द भी अगर आके बच्चों को खामा ज़रूरत से ज़्यादा डांट रहा है, तुम्हारे मार्क्स सही नहीं आए, तुमने होमवर्क कैसा किया है, तुम्हारी साइकिल में बाहर कैसे पड़ी हुई है, तो आप भी पहला सवाल उससे ये करते हैं आज ऑफिस में कुछ हुआ है क्या ऑफिस का गुस्सा है जो यहाँ उतार रहे हो? ऑफिस में कुछ हुआ होता है, लाइक आपने जैसे शुरू में कहा पावरलेसनेस है आपकी, अनजस्ट कुछ आपके साथ हुआ है, बॉस ने कुछ कह दिया, तो आप वहाँ तो गुस्सा नहीं निकाल सके क्योंकि बॉस को आप कुछ नहीं कह सकते। घर आके आपको छोटी सी चीज़ इरिटेट की, बच्चे शोर कर रहे हैं और आपने बीवी को कहा इसको चुप करवा लो, उसने नहीं करवाया कि यार ये तो बच्चे तो खेलते ही हैं, करो, तो वो उसको ट्रिगर कर जाएगा। और वो वहाँ की जुबान में एक कहावत है, वो कहता है कि लिसे ते मैन गुस्सा आंदा है ते डांटे ते मैन तरस आंदा है। जो कमजोर है उसको गुस्सा आता है, जो स्ट्रॉन्ग है उस पे तरस आता है। उस पे तरस आता है, या कहते हैं यार इसकी जरूर आज बीवी ने सुबह पराठा जला दिया होगा, कोई बात नहीं, खैर है। अच्छा जी, एक कॉलर हमारे साथ है, उनकी बात सुन लेते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी जनाब, कौन साहब कहाँ से बात कर रहे हैं? हेलो। हेलो जी सर, क्या कहेंगे? आवाज आ रही? अब आ रही है, फरमाइए। मैं कह रहा हूँ कराची से अशरफ बात कर रहा हूँ। कहना ये था कि मैडम हदीस तो ये है कि जब गुस्सा है तो पानी पी ले, खड़ा है तो बैठ जाए, बैठा है तो लेट जाए। तो इस हदीस की रूह से तो अगर
तो कोई अगर गुस्सा कर रहा है मर्द अपनी बीवी पे, तो बीवी को चाहिए कि एक बाल्टी पानी उसके ऊपर डाले ताकि वो ठंडा भी हो जाए और ठंडा में नीचे गिर लेट भी जाए, ताकि उसके सर गुस्से में ये कमी तो आए। सोल्यूशन कराची में नहीं हो सकता अप्लाई, क्योंकि यहाँ पानी नहीं आता टैंकर मंगाना पड़ता है। और हो सकता है पानी ना आने पे ही लड़ाई हो रही हो तो उस वक्त ये फॉर्मूला अप्लाई करना बहुत मुश्किल है। बहुत बहुत शुक्रिया सर कॉल करने के लिए। अच्छा जी, हम ये भी रुझान देख रहे हैं कि बच्चों में भी गुस्सा बढ़ता चला जा रहा है, और या तो वो स्टबन होते हैं, चुप होते हैं, रोते हैं, चिड़चिड़े होते हैं, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता बड़े इंतहाई कदम की तरफ भी जा रहे हैं। वजह दिस इज़ वेरी प्रॉब्लमैटिक, क्या कहोगी? जो कोपिंग स्किल्स बचपन से सीखी हैं, अगर आपकी एक्सप्रेशन नहीं है, आपसे कम्युनिकेट नहीं किया गया, लैक ऑफ कम्युनिकेशन से कोर है इस चीज़ के पीछे, ठीक है। कोर इशू यही है कि अगर कोई बच्चा अपनी बात बता रहा है तो तुम रोज़ एक बात पे रोते हो, अच्छा वो फिर कोई चीज़ तोड़ के अपना गुस्से का इजहार करेगा, उसको उस पर मार लगेगी। What about pent up energy वजिया, energy वही कि है। आप हमारे घर छोटे हो गए, हमारे यहाँ बच्चे बाहर जाके तफरी किसी पार्क में या कुछ खेल कूद फिजिकल एक्टिविटी नहीं कर सकते, उसके नाम पे सिर्फ स्कूलों में हफ्ते में 1 या 2 दफ़ा आपकी पीटी की क्लास होती है, यू आर नॉट मूविंग, ठीक है, देयर इज़ अ लॉट ऑफ एनर्जी यू हैव, और फिर स्क्रीन टाइम। मुझे ये बताएं कि अगर आपकी फिजिकल बॉडी मूव नहीं कर रही है और मेंटली आप हर वक्त स्टिमुलेटेड हैं, तो इससे भी गुस्सा बढ़ेगा। बिल्कुल बढ़ेगा, क्योंकि आपका एग्रेशन जो एक्सटर्नलाइज होता है इसीलिए कि जब आपके अपनी रिसोर्सेज नहीं होते। देखिए, मैंने अभी पहले भी कहा था कि एंगर हेल्दी नेगेटिव इमोशन है। इट टेल्स कि अगर मुझे किसी बात पे गुस्सा आया है तो मुझे देखना पड़ता है कि मेरी कोई बाउंड्री तो वायलेट नहीं हुई, या मैंने अपना कोई राइट कम्युनिकेट करना था, शायद सुना नहीं गया। अब मैं उसका इजहार इसलिए गलत तरीके से कर रही हूँ, वो अनहेल्दी और अनयूजुअल वेज में डिस्प्लेस ज़रूर हो रहा है। अगर मुझे हेल्दी चैनल्स मिल जाते हैं डिस्प्लेस करने के, बच्चा है, हम हमेशा कहते हैं कि जो डिस्प्लेसमेंट है या सब्लिमेशन है एंगर की, वो किसी हेल्दी चैनल के थ्रू होनी चाहिए। आपको नहीं समझ में आ रही क्या बात करनी है, तो बात करने के बजाय आप थोड़ा सा टाइम लें। वो जब भी हमने ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम की बात की थी, वो यही था कि जस्ट ब्रीथ एंड रिलैक्स। नहीं समझ में आ रही, वॉक अवे, गो आउट। कुछ नहीं मिलता, पंचिंग बैग। एटलीस्ट उस टाइम पे आपका जो नर्वस सिस्टम को टेम करने की जरूरत है वो हो जाता है। उसके बाद आप रियलाइज करेंगे रिफ्लेक्शन ऑफ इमोशन एंड हेल्दी चैनलाइजेशन इज द सोल्यूशन। वही वाली बात है कि वो जो पेंटअप है उसको कहीं ना कहीं तो निकलना है ना। अब निकलने का सही तरीका भी है, तो थोड़ी सी सेंसिटिविटी है कि आप रिफ्लेक्ट करें कि वॉज आई बिहेविंग वेल, या मैं सही रिफ्लेक्ट कर रहा था। ना बाप का बच्चे पे गुस्सा जायज़ है, ना माँ का बच्चे पे गुस्सा जायज़ है। अच्छा, व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट डिस्प्लेस्ड एंगर, अब ये गुफ्तगू बड़ी मेन स्ट्रीम होने लगी है कि देखिए कोई भी अगर क्राइम भी होता है, और एक वर्जन, बिकॉज सोशल मीडिया और माशाल्लाह हमारा जितना मेन स्ट्रीम मीडिया भी है, वो सब इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट उस वक्त बन जाते हैं। सो व्हेन दे आर टेकिंग अवे द लेयर्स एंड पीलिंग अवे कि फ़लाना क्राइम क्यों हुआ, तो कहीं ना कहीं यही बात जो आप लोग कह रहे हैं कि डिस्प्लेस्ड एंगर है, बचपन की कोई ज़्यादती है, कोई चीज़ है जो जहन में रहती है। ख्वाजा साहब, डज दैट मेक फॉर एन वैलिड आर्ग्यूमेंट इन द कोर्ट ऑफ लॉ? यानी अगर आपने गुस्से में आकर, एक सेल्फ डिफेंस अलग है, गुस्से में आकर अगर आपने होमिसाइड या कत्ल किसी को कर दिया है, या फिज़िकली नुकसान पहुंचाया है, गुस्से में वैंडलिज्म किए, किसी के घर जाके उसमें तोड़ फोड़ कर दी है, या जैसे हमारे यहाँ बड़ा कॉमन होता है जी, गुस्से में तलाक दे दी थी, बट अब गुस्सा ठंडा हो गया तो प्लीज़ डॉक्टर वकील साहब बताइए कि किस तरह सही करें मामलात को। तो मुझे बताएं कि ये कोर्ट ऑफ लॉ में वैलिड आर्ग्यूमेंट होता है? जी, ये मर्डर केसेस में पुराने ज़माने में ये होता था, और अब खैर उसको मानते नहीं है इतना, कि फौरी तौर पे वो कहते थे कि इमीडिएट इमोशनल, वो इमीडिएटली रिएक्शन आया सही, और उसके ऊपर सिर्फ ये है कि कोई ऑफेंस उसमें कंडोन नहीं होता, इट मेक्स अ ग्राउंड फॉर लेसर पनिशमेंट। ओके, कि भाई आप व्हाट अबाउट ऑनर किलिंग, गैरत के नाम पे जो कत्ल वो करते यही हैं, वाला उसमें भी कत्ल यही होता है, तो उसमें ये प्ली लेते थे, और इतने कोर्ट पुराने ज़माने में रिलैक्स हो गए थे कि 6 महीने में छोड़ देते थे, साल में छोड़ देते थे। अब तो उसमें भी डेथ सेंटेंसेस होने लग गई हैं। सही, हाँ, क्योंकि लोगों ने फिर ये बना लिया कि लड़की को घर में मारना, लड़के को बाजार में मार के, फिर ऐसे भी केसेस हैं कि लाश को घसीट के अपने घर तक लाया, दोनों के कपड़े उतारे और वो उठा के पुलिस को बुला लिया कि देखिए जी मैं घर आया तो ये लगे हुए थे, मैंने मार दिया, दोनों को मार दिया। तो यानी दीज आर ऑल द वेज इट कम्स इनटू आवर फोकस, लेकिन वो मोर ग्राउंड बनाने के लिए ये ग्राउंड नहीं होता। कोर्ट ऑफ लॉ में आप कुछ केसेस में देखते हैं कि सज़ा में कुछ कमी वाक़ई हो सकती है, लेकिन इट्स नॉट एक्सेप्टेबल। ऑन द अदर हैंड, हमारे रिश्तों को कैसे, आपसी ताल्लुकात को ये वजह कैसे ख़राब करती है? अगर आपको लग रहा है, जैसे
I want to understand not in marriages but in understandings and even in marriages کہ ہم کہتے ہیں نا جیسے ریلیشنشپ کے ریڈ فلیگز ہیں. اگر کسی شخص کے ساتھ رہنے پہ آپ کی پرسنالٹی غصے والی نہیں تھی لیکن آپ کچھ ایجیٹیشن اینڈ پیسو اگریسونیس فیل کر رہے ہیں, یہ کس طرف اشارہ کر رہی ہوتی ہے چیز؟ اینڈ یو کانٹ ریلی پن پوائنٹ کہ اگر تمہیں فلانے کی بات پہ کیوں غصہ آیا یا یہ میں ایسا کیوں محسوس کر رہی ہوں, تو اس وقت کیا کرنا چاہیے؟ اچھا, ریلیشن شپس میں صرف ایک بہت امپورٹنٹ چیز ہے کہ میری ایکسپیکٹیشنس سم ٹائمس وہ غصے کے سورس یہ ہے کہ میری شاید کسی ایک انسان سے اتنی ان ریئلسٹک ایکسپیکٹیشنز بن جاتی ہیں. جیسے آپ نے بھی ٹپکل ریلیشن شپس کی بات کی, ایم ناٹ جسٹ ٹاکنگ اباؤٹ میرٹل ریلیشن شپ, فرینڈ شپس بھی ہے. اب ایک ہی فرینڈ ہے, آپ کا جب غصہ آ رہا ہے آپ اسے کال کر کے سنائے جا رہے ہیں. جب ہم اینگر ڈسپلیسمنٹ کی بات کرتے ہیں کہ ٹاک ٹو اے فرینڈ, ٹاک ٹو سم ون ایلس. اب وہ بیچارہ یا بیچاری سوچ رہا ہے کہ میں تو پنچنگ بیگ ہوں. جب اس کو مسئلہ ہوتا ہے وہ ایک دفعہ سنے گا, دوسری دفعہ سنے گا, تیسری دفعہ سنے گا, آخر پہ وہ بھی فرسٹریٹ ہوگا اور اس کی پرسنالٹی اور اس کے رویوں پہ بھی اثر پڑنے لگے گا. اور جب وہ سوچے گا کہ بھائی میری انڈرسٹینڈنگ سے, میں نے بھی کہا نا کہ اٹس جسٹ اباؤٹ ریفلیکشن اینڈ سینسٹیوٹی. جب ہم کمپیشن کی بات کرتے ہیں تو کیا ہم دوسرے کو وہ کمپیشن دیتے ہیں یا ایمپیتھائز ضرور کرتے ہیں کہ جس طرح مجھے غصہ آ رہا ہے شاید اس کو ہی میری بات سن کے 4 دفعہ وہ پرووک ہو چکی ہوگی یا ہو چکا ہوگا, رائٹ. لیکن ہم وہ مارجن دوسرے کو اس ٹائم دیتے نہیں, کیونکہ اس ٹائم پہ صرف ہمارے لیے امپورٹنٹ کیا ہے, ہمارا ایشو. اچھا, ہم اکثر جو مثال دیتے ہیں ہم کہتے ہیں کوئی ذکر کر لو, گہری سانس لو, پانی لو, بیٹھ جاؤ. اس کو ہماری ٹیکنیکل لینگویج میں کہتے ہیں جسٹ اینڈ سڈن پروووکیشن. اوکے, تو یہ اس پہ 6 مہینے ہو جاتی تھی سزا. پہلے یعنی ایک اسپائک آف ایموشن آیا اور آپ, اس کا ٹیکنیکل لفظ تھا جسٹ اینڈ سڈن پروووکیشن, اینڈ اس کو آپ کہتے ہیں کہ دس واز اے مومنٹری ریئیکشن. بالکل صحیح. محبت جی مجھے بتائیں کہ جو بات میں کہہ رہی تھی کہ آہستہ آہستہ ہم نے جو لوگوں کو ٹپس آج تک دیتے ہوئے سنا ہے کہ پانی پی لو, بیٹھ جاؤ, اپنے آپ کو وہاں سے الگ کر لو, بٹ ریسنٹلی آئی کیم اکراس دس ریئلی نائس ٹپ کہ آپ ذرا اگر بات کرنا چاہیں کہ ایک تو میری ماشاء اللہ کالر ہے, پتہ ہے بھائی آ رہے ہیں, واپس آ رہے ہیں, تھوڑی ایک گفتگو کمپلیٹ کر لوں تو مہربانی ہوگی آپ کی. محوش مجھے یہ بتائیے کہ یو آر آلسو گیون اے چیک لسٹ سیئنگ کہ پلیز فیل دس ایموشن رادر دین پشنگ اٹ اوے. جو اینگر ہے آپ کا اس کو امیجن کرو کہ ویئر آر یو فیلنگ اٹ, وہ کس رنگ کا ہے, اس کی وجہ سے احساس کیسا ہو رہا ہے, از اٹ پرکلی, از اٹ اے برننگ فیلنگ, یہ سارے چیک لسٹ ہیلپ کرتی ہے آپ کو؟ اچھا سدرا دیکھیں 2 طرح کا ہے. ایک تو کہتے ہیں نا غصہ نکال لو تو ٹھیک ہو جائے گا, لیکن کہاں نکالنا ہے, کس پہ نکالنا ہے, صحیح انسان پہ, صحیح جگہ پہ, اور جس کے لیے تھا آپ کو غصہ, اس سے اگر آپ بیٹھ کے بعد میں ریزالو کریں تو اٹ ہیلپس. یہ نہیں ہے کہ غصہ تھا میں نے نکال لیا یہ میرے لیے اچھا ہے. غصہ آپ کو سینس آف فیلنگ دیتا ہے ٹو فیل بیٹر اینڈ یو فیل ان کنٹرول, تو یہ ایک سیڈکٹیو بھی ہے. تو لوگ اس کو ایک ایکسکیوز بھی بنا لیتے ہیں, عادت بنا لیتے ہیں کہ غصہ میں نے کیا اور جو ہے مجھے اچھا فیل ہو رہا ہے, ان کنٹرول فیل ہو رہا ہے, بٹ دس از ناٹ ہیلدی. صحیح ہے, جیسے وجیہ نے کہا تو تھوڑا بہت موٹیویٹ آپ کو کرتا ہے, دس از ریئلی نائس کہ آپ کو موٹیویشن ملتی ہے. اور ڈپریشن کے مقابلے میں ڈپریشن میں یو فیل لو, اینگر میں یو فیل ہائی, ان کنٹرول. ٹھیک ہے, تو اینگر ہیلپ کرتا ہے بٹ یہ آگے پھر آپ کو نقصان پہنچاتا ہے. اچھا, یہ بڑا واضح فرق ہے, اینڈ تھینک یو فار برنگنگ دس اپ, کہ جب آپ غصے کو ضبط کر رہے ہوتے ہیں یا آپ ہیلپ لیس فیل کر رہے ہوتے ہیں, مظلوم فیل کر رہے ہوتے ہیں, اس وقت آپ کے پاس کوئی کنٹرول نہیں ہے. کئی لوگوں کو جب ایونچولی وہ غصہ کرنا شروع کرتے ہیں یا کہتے ہیں کہ جی اب ان کی زبان کھل گئی, اب یہ ایکسپریس کرنے لگیں, دیر از اے فیلنگ آف پاور اٹیچ ٹو دیٹ. بٹ دا آبجیکٹیو شوڈ بی کہ جس چیز پہ آپ کو غصہ آ رہا ہے وہ میٹر ریزالو کریں, بجائے اس کے کہ غصے کو ایکسپریس کرنے کا کنٹرول کا ہائی آپ فیل کرنے لگ جائیں. غصہ کرنے کے لیے لینا چاہیے نا. جیسے میں نے کہا نا کہ کمیونیکیٹ کریں کہ وائی ایم آئی اینگری. پیسو اگریشن از اے ڈفرنٹ تھنگ, وہ آپ کا کنسسٹنٹ پیٹرن ہے. اینگر مومنٹریلی اینگر مینجمنٹ کورسز بھی ہوتے ہیں, ان کو آتے ہوں گے. بٹ ہم لوگ اچھا, اس کے بعد ایک میرے پاس آیا بندہ, وہ کہتا ہے میری بیوی جو سامنے چیز پڑی ہوتی ہے نا وہی اٹھا کے مار دیتی ہے, بولا ایشٹرے مار دیتی ہے. ہاں, تو وہ اینگر مینجمنٹ اس کو چاہیے. آئی تھنک کہ وہ بھی ایک سڈن پرووکیشن والی بات ہے جو آپ کی ہے. اچھا, 2 کالرز ویٹ کر رہے ہیں, ان کی طرف جاتے ہیں. اور خاص طور پہ اگر ہمارے یہاں اینگر مینجمنٹ کلاسز ہوتی بھی تو ہر غصہ کرنے والا شخص کہتا ہے کہ مجھے غصہ آتا نہیں ہے, یہ مجھے غصہ دلاتے ہیں. تو اس پہ ذرا بات کریں گے اینڈ وی آر گوئنگ ٹو ٹیک دیٹ دیر. پہلے ذرا کالر سے بات کرتے ہیں. ہیلو, السلام علیکم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. وعلیکم السلام سر, کیا حال چال ہے؟ خواجہ شاہد بات کر رہا تھا کراچی سے. جی شاہد صاحب, کیسے ہیں؟ سب سے پہلے تو میں افسوس کروں گا اپنا جنرل پریزیڈنٹ مشرف صاحب کا, اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے. اور دوسرا میں کہتا ہوں غصہ جب آتا ہے نا آدمی کو, رات کو جب آپ صبح رات کو جب اٹھتے ہیں صبح کے ٹائم پہ, تو آپ 100 مرتبہ بسم اللہ پڑھ لیں تو آپ کو کبھی بھی آپ کو غصہ نہیں آئے گا. یہ شروع کریں, یہ بھی میں نے شروع کیا. باقی غصہ زیادہ تر آدمی کو گاڑی چلاتے وقت آتا ہے, جب اسکوٹر والے اپنی آگے پیچھے کر لیتے ہیں, ان کو جلدی ہوتی ہے, ان کو جب میں جواب دیتا ہوں
صبح فجر کی نماز میں کیوں نہیں جلدی کرتے؟ ہاں اس کا کوئی مجھے آج تک کسی نے جواب نہیں دیا آج تک. وہاں سب ٹھنڈے ہو جاتے ہیں. اچھا مجھے بتائیں کہ پھر آپ کا مشورہ گاڑی چلانے والے کو ہے کہ وہ تسبیح کرے یا بائک چلانے والے کو ہے؟ ہر ایک کوئی میں کرتا ہوں. میں صبح آپ صبح جلدی کو نہیں کرتے فجر کی نماز پہ, اس وقت جلدی کیا کرے. پھر آدمی اس وقت ٹھنڈا ہو جاتا ہے, بالکل خاموش, جواب نہیں دے سکا. بالکل صحیح. بہت بہت شکریہ شاہد صاحب کال کرنے کے لیے. دوسرے کالر سے بھی بات کر لیتے ہیں. ہیلو السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. اور آپ کا یہ بہت ہی اہم ٹاپک ہے. میں آپ کو بتاؤں ہمارے یہاں لوگوں کی بہت سی پرفارمنس ایفیشینسی متاثر اس غصے کی وجہ سے ہوتی ہے. اس میں دو صورتیں ہیں. ایک تو یہ کہ آپ نے اپنے آپ کو اینگر مینجمنٹ کر لیا اور پوری لرننگ کر لی, آپ نے تہیہ کر لیا کہ مجھے کسی حال میں غصہ نہیں کرنا. لیکن کبھی کبھی ایسے ایکسٹرنل فیکٹرز آپ کے ہوم پہ, آپ کے آفس میں, نیبرز میں, دوستوں میں ہو جاتے ہیں کہ جو جس طرح کے حالات واقع چیزیں کرنی ہے کہ آپ مجبور ہوتے ہیں. اصل چیز یہ ہے کہ اس کو ایڈریس کر کے اس کو آپ مینیج نہ صرف کریں بلکہ اس کو اپنے لیے ایک اپارچونٹی بنائیں آگے بڑھنے کی. یہ مجھے کیپٹن نے بتایا کہ جتنے کامیاب لوگ اس وقت دنیا میں ہیں انہوں نے یہ اپارچونٹی استعمال کی ہے. جہاں کوئی ان پہ غصہ کرتا ہے وہ تھوڑا سا سوچتے ہیں اور اس میں ایک پہلو نکال لیتے ہیں اپنے آگے بڑھنے کا, کامیابی کا, اور اس کو پلٹ کے جواب نہیں دیتے. اس طرح وہ آگے بڑھتے جاتے ہیں. یہ جو غصہ دوسروں کی طرف سے بلا وجہ آپ پہ ہوتا ہے یہ آپ کے لیے ایک موٹیویشنل پروگریسو فورس بن جاتی ہے. ایبسلیوٹلی. بہت بہت شکریہ سر. کوئی آپ پہ غصہ کرے یا کوئی بھی آپ کو ریاکشن دے, ہمیشہ یاد رکھیے کہ وہ ایک آئینے کی طرح ہے, اس میں آپ اپنا عکس دیکھ سکتے ہیں. تو جس چیز کے بارے میں آپ اگلے کو ججمنٹل ہو رہے ہیں یا اس کے الفاظ کے چناؤ سے یا چیزوں سے, یہ ایک طرح سے آئینہ ہوتا ہے آپ کو اپنے بارے میں بتانے کا. اس کی ایک چھوٹی سی مثال ہے کہ اگر آپ یہ کہیں بھی کہ مجھے غصہ آتا نہیں, کوئی اور غصہ دلاتا ہے, ان کے الفاظ کا انتخاب مجھے غصہ دلاتا ہے, ایٹسیٹرا ایٹسیٹرا, یاد رکھیے کہ اٹ از ایکچولی شیڈنگ لائٹ جہاں آپ کا زخم ہے. یعنی اگر کسی نے آپ کی ذہانت پہ چوٹ کی شاید آپ کو فرق نہیں پڑا, آپ کی عمارت پہ چوٹ کی آپ کو فرق نہیں پڑا, لیکن آپ کی شخصیت پہ, آپ کی خوبصورتی پہ, ظاہری خوبصورتی پہ کوئی آپ کو ٹوک گیا یا کوئی آپ کو تانا دے دیا تو وہاں آپ کو تکلیف ہوئی. دس از اونلی شوئنگ یو, یا آپ غصے میں آ گئے, یہ اٹ از اونلی شوئنگ یو کہ کون سی چیزیں آپ کے لیے خود ایک زخم ہے, ایک ناسور ہیں, اینڈ اٹ از این اپرچونٹی فار یو ٹو ورک آن اٹ.